जब फरिश्ता आता है मौत का। दोस्तों मौत आने वाला है हर इंसान को। ये झूठ है, ये सच है। एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा। एक सहाबी है, या रसूलल्लाह मेरा पड़ोसी है, उसकी खजूर ऐसे टेढ़ी होकर मेरे घर में चंद उसकी शाखें हैं, उन पे फल लगता है, वो जो टूट के गिरता है, मेरे बच्चे उठा लेते हैं, हम गरीब हैं, वो भागा भागा आता उनके मुंह से खजूर निकाल लेता है। उसको कहें कि बच्चों पर इतनी ज्यादती ना करें। आपने उसको बुलाया, वो मुनाफिक था। आपने उससे फरमाया एक सौदा करते हो? कहा जी क्या? कहा ये खजूर मुझे दे दो और इसके बदले जन्नत में मैं खजूर लेके दूंगा। वो कहने लगा या रसूल अल्लाह ये असल में मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, कोई और खजूर होती मैं दे देता, ये तो मेरी माजरत है। वो तो मुनाफिक था, उठ के चला गया। एक सहाबी बैठे थे, वो कहने लगे या रसूल अल्लाह अगर मैं वो खजूर लेके दे दूं तो मुझे जन्नत में ले देंगे? उनका नाम है अबू दाहदाह। आपने कहा तू मुझे लेके दे दे, मैं तुम्हें ले दूंगा। वो उसके पीछे चले गए। ए भाई कितने में बेचोगे? मैंने कहा जा जा, मैंने अल्लाह के नबी को नहीं दी, तुम्हें कैसे दे दूं? कहा अच्छा भाई मुंह से बोल, मुंह से बोल, कितने लेने हैं? तो उसने जान छुड़ाने के लिए कहा कि अपना सारा बाग मुझे दे दे। जान छुड़ाने के लिए? बाग में 600 खजूरें और ये खजूर किसी और को देनी है। तो कहता है पक्के हो, फिरोगे तो नहीं? कहा मैं पागल हूं, मैं फिरूंगा? मुझे 600 खजूरों का बाग मिल रहा है। उन्होंने कहा डन, खजूर मेरी बाग तेरा। वो भागे भागे आए, या रसूल अल्लाह मैंने सौदा कर लिया। कहा कैसे किया? कहा सारा बाग दे के खजूर ले ली। आपने कहा फिर मेरा सौदा भी बदल गया। कम मिन अदकन रदाहा वदारन फयाहा ले अबिदाहदाहा फिल जन्ना। मेरे साथी मैं अपनी आंखों से देख रहा हूँ कि अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत में एक घर नहीं महल बना दिए सैकड़ों, और एक बाग नहीं हजारों बाग तेरे लिए तैयार कर दिए। ये है ईमान की निशानी, ये है मोहब्बत की निशानी। देखिए इमरान खान की जो स्पीच है ना उसके हवाले से तो सारी दुनिया को पता है, इतनी जबरदस्त तकरीर इमरान खान ने की है वजीर आजम ने जी। उसमें तो मेरा ख्याल है कोई भी नहीं कह सकता कि दो राय नहीं हो सकती। और इस तकरीर से सबसे ज्यादा जो परेशान हुए यहूदी हुए हैं, सबसे ज्यादा यहूदी परेशान हुए इस तकरीर से। अल्लाह गैरती बादशाह दे और अवल वरा दे कुन फयकुन दे और वहदहु ला शरीक दे नोइस वो सुबह सुग निश्चित है तो अल्लाह पाक रा पैदा को तब जागोर अल्लाह पाक सर से कोलिश नुमुंग बस कम ने से वो था दाजुम असबात पजी बेकी न सादू। अजीब बात है ना, अजीब जुल्म है ना कि एक बच्चा रात को इसलिए खाना नहीं खा रहा, उसकी मर्जी का पका हुआ नहीं, और एक तरफ मेरे ही वतन में उस वीडियो ने भी मेरी चीखें निकलवा दी जिसमें एक बेटी, और उसकी उम्र भी बिल्कुल उतनी है जितनी मेरी बेटी की उम्र है, उससे मुसाफिर पूछता है पाँव उसके नंगे हैं और पाँव पे कीड़े चढ़ रहे हैं, पानी जो चारों जानब है। तो उससे पूछता है पुत्र क्या चाहिए? वो कहती है सिर्फ रोटी खानी है, कोई मुतालबा नहीं, कोई मुतालबा नहीं, रोटी दा दुख न पूछो, ये रोटी बंदा खा जाती है, रोटी बंदा खा जाती है। तो वो सोसाइटी हमारी मुल्क किस तरह सुकून पाएगी कि जो अपने बच्चों के लिए तो हर रोज रंग बिरंगी चीजें खरीद के लाए, और बिल्कुल उनके 5-7 घंटे के फासले पर वो लोग भी मौजूद हो जो कहे सिर्फ एक टाइम रोटी मिल जाए। अपने आप को लड़कियों के पीछे जाया मत करो, समझते हो कि नहीं समझते? वो ईद की रातों में मुझे बताया लड़कों ने कि लड़के बहुत से सिर्फ इस चक्कर में मार्केटों में निकलते हैं लड़कियों को फंसाने या पटाने के लिए। ये काम छोड़ दो, कोई हासिल नहीं है, जिल्लत और रुसवाई के सिवा कुछ भी नहीं मिलेगा, और आपकी शादी के बाद की जिंदगी का बेड़ा गर्क होगा। आप में अगर कोई काबिलियत है ना, सलाहियत है, तो खुद आपके पीछे रिश्ते भागेंगे। समझते हो? फरिश्ते जब भागेंगे तो रिश्ते क्यों नहीं भागेंगे आपके पीछे? इस चीज में अपने आप को बर्बाद मत करो, इस्तिगना पैदा करो अपने अंदर। कोई काबिलियत आपके अंदर होगी ना तो देखो कैसे लोग आते हैं आपके पीछे। काबिलियत नहीं है तो ये भिखारियों की तरह कभी हैदरी में घुसा हुआ है, कभी बफर जोन में घुसा हुआ है लड़कियां देखने के लिए। ये अपनी औकात को खुद 2 टके का नहीं कर रहे यार, नुकसान हो।
حدیث میں آتا ہے جس پیاری حدیث ہے نوجوان کو دوستو۔ خوبصورت حسین عورت زنا کی دعوت دے اور وہ یہ کہہ دے مجھے اللہ کا خوف ہے، اللہ قیامت کے دن کروڑوں اربوں انسانوں میں سے اس کو لائے گا اور اپنے عرش کے سائے میں پروٹوکول دے گا، اس کو جگہ دے گا۔ یہ بہت بڑی نیکی ہے کہ آپ کو کوئی عورت خود گناہ کی دعوت دے اور آپ اس گناہ سے کیوں کرے اس کے لیے مغفرت کی دعا؟ بھائی وہ حرام موت مرا ہے، اس نے خودکشی کی ہے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں جی اکثر یہ لوگ دنیا یہ ہے، سنتے یہ ایک اس نے خودکشی کی، کوئی نہیں سوچتا کیا ہو گیا اس کو، کیا کیا ہوگا ایسا۔ ایک عالم دین کا بیٹا ہے، حالانکہ کیا چل رہا تھا، کس بات سے وہ ڈس ہارٹ ہوا ہے، کس وجہ سے اس نے اپنے آپ کو ختم کر لیا ہے، لیکن آپ لوگ اس بحث میں پڑے ہیں کہ اس کی مغفرت کی دعا نہیں کرنی چاہیے۔ کون سے کام آپ حلال کرتے ہو؟ جی کیا آپ رزق حلال کما رہے ہو؟ کیا آپ نماز پڑھنے جاتے ہو؟ کیا آپ قرآن پڑھتے ہو روز جو گھر میں ہم نے صرف برکت کے لیے رکھا ہوتا ہے؟ کیا آپ دوسرے غلط کام نہیں کرتے؟ صرف ادھر آ کے آپ کو اسلام یاد آ جاتا ہے؟ شرم آنی چاہیے مسلمانوں آپ کو، ایسے میسج کو آپ شیئر نہیں کریں گے، مجھے پتا ہے۔ یہ امتحان کا جہان ہے، یہ امتحان کا جہان ہے، ظالم دندناتے ہیں، مظلوم پستے ہیں، جس سے آخرت کا یقین ہو، اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو، شراب زنا سے بچتا ہو، اللہ کا فرما بردار ہو، وہ کانوں میں انگلیاں دے لو، آنکھوں پہ پٹی باندھو، تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ دشن راځي که زه په کور کې ناست یم، زه د عالم صاحب مفتي صاحب یم، دا داسې نشي کېدای. الله په لاره کې وتل لګیا اوسې دې وخت کې خپل کرکټ هر څه کوئ، او څه وخت ووایي خپل د ژوند ښه نښه ایسه چې قیامت پر د الله جل په مخامخ ودرېږو، نو ورته یو یا درې ورځې نه بولي، څلور میاشتې نه بولي، چې لم نه بولي، اووه میاشتې کال سفر الله او د الله جل بیا څوک هدایت عطا کوي، الله جل جلاله خو خپل طلب الله ته وکړي چې زموږ نیتونه او زموږ طلب دا دی الله په دین دپاره کوي. ټولې نه شته که نه انشاءالله په داسې ورځې جومات ته راغلی دی که څوک دې طرف ته وي نو راتلی شي هم پرېږده، او څوک نشي راغلی نو خپل مسجدونو کې کوم اعمال کېږي، ګشتونه کېږي، هغې کې شپې جمعه دي پوه شو که ټول صحیح ده انشاءالله. ټول ملګري چې دا پریکټس نه فارغ شولو، ځوان به تاسو ته ویل دلته کې جومات دی، دوستانو دا یو 15 منټه چې کوم دی دا الله ته چې کوم دی تاسو ورکړئ، الله به تاسو له دې اجر درکړي. جومات سره دی خیر خو چې کوم کورونه ته دی که نه هغه ته لاړ شي د ګشت عمل په لار څه وکړي، کوم دې طرف دی نو مخامخ مسجد ته راتلی شي. خام نفس بکش خبره به یا مسوکن نفس کې دی نن سبا کیونکہ 7 بجے سے تیار ہے پتا سبا یاد کی طرف سے سبا السلام علیکم. رڑاتا و راڑما کا خندان وکڑما رڑاتا و راڑما کا خندان گل وکڑما نصیب رات وایا مسلمانوں سنبھل جاؤ، یہ دنیا جانے والی ہے، گناہوں سے کرو توبہ، قیامت آنے والی ہے۔ ایک زندہ لاش کی طرح پھر رہا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے دل بہل جاتا ہے، پھر وہ آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ اس موقع پر کچھ لوگوں نے بہت منفی کردار ادا کیا اور سوشل میڈیا پہ کیا کیا میرے ملک کے انسانیت ہی بھول گیا ہے۔ میرے بیٹے کی لاش میرے سامنے ہر وقت نظر آتی رہتی ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے خواب جھوٹا بیان کیتا سوں، کوئی کہہ رہا ہے بیان کرنے والا کوئی جھوٹا ہے ہی، کوئی کہہ رہا ہے قرآن خوانی کیوں کیتی سوں، یہ تو حرام ہے، کوئی کہہ رہا ہے دعا کیوں کروائی سوں، سارا حلال حرام کیسا لوگ ہے یار، اور صرف لائک لینے کے لیے جھوٹی خبر، چند پیسے اکٹھے کرنے کے لیے، ارے اور دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھرنا آئے کیوں، اور تم مجھے اور رلا رہے ہو، شرم ہی نہیں ہم بھی لوگ ہم وقتاً چار ٹکے
یا سستی شہرت لین واسطے